अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार सी कहानी जिसका नाम है बादशाह का हमशक्ल। शिकार के दौरान एक बादशाह अपने सिपाहियों से बिछड़ गया, अलबत्ता सिपा सलार उनके साथ था। वो जंगल में भटक कर वापसी का रास्ता भूल गए। परेशानी उनके चेहरों पर नजर आने लगी। अभी थोड़ी सी देर गुजरी थी कि अचानक सिपा सलार चीखा, बादशाह सलामत, वो देखें, एक झोंपड़ी नजर आ रही है, वहाँ चलते हैं, यकीनन वहाँ से हमें मदद ज़रूर मिलेगी। वो झोंपड़ी के करीब गए तो सिपा सलार ने आवाज़ लगाई, कोई है? थोड़ी देर में एक शख्स बाहर आया। बादशाह और सिपा सलार ने जैसे ही उस शख्स को देखा, हैरत के मारे दोनों की आंखें फटी की फटी रह गई। वो शख्स हूबहू बादशाह का हमशक्ल था। दोनों हैरत से उसे देखते रहे। फिर सिपा सलार ने उससे कहा, देखें, हम शिकार करते करते रास्ता भटक गए हैं, यहाँ से निकलने में हमारी रहनुमाई करें। वो शख्स बोला, क्यों नहीं, मगर आप लोग काफ़ी थके हुए लग रहे हैं, कुछ देर मेरे गरीब खाने में आराम कीजिए। ठीक है, बादशाह सलामत ये कहकर झोंपड़ी के अंदर दाखिल हुए। चौंका वो काफ़ी थक चुके थे, इसलिए आराम के लिए लेटे तो उनकी आंख लग गई। सिपा सलार की आंखों से नींद कोसों दूर थी। वो किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था। सिपा सलार ने उस शख्स को झोंपड़ी से बाहर आने का इशारा किया। बाहर आकर वो इस शख्स से कहने लगा, तुम्हें मालूम है कि अंदर सोने वाला शख्स कौन है? जी, कोई अमीर शख्स दिखाई देता है, उस आदमी ने ऐसा कहा। तो सिपा सलार ने कहा कि वो इस मुल्क का बादशाह सलामत है। क्या? उस आदमी ने हैरत से पूछा। हाँ, और शायद तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारी शक्ल उनसे हूबहू मिलती है। अगर उनके कपड़े तुम्हें पहना दिए जाएं तो तुम बादशाह लगोगे। क्या वाकई? वो शख्स हैरत से बोला। सिपा सलार ने कुछ सोचते हुए कहा, यकीनन तुम्हें अपनी गरीबी से तंग होगे। अगर तुम मेरी एक बात मानो तो तुम हमेशा के लिए अपनी गुर्बत से निकल सकते हो। उसने हैरत से पूछा, अच्छा, वो कैसे? वो ऐसे कि तुम मेरे साथ मिल जाओ, हम किसी चीज़ में बेहोशी की दवा मिलाकर बादशाह को पिला देंगे, उनके कपड़े तुमको और तुम्हारे कपड़े उनको पहना देंगे। इस तरह तुम बादशाह के रूप में मेरे साथ महल चलोगे और वहाँ जाकर दरबार के दौरान वज़ीर ख़ास का मनसब मुझे दिला दोगे। बस तुम बादशाह बनकर शाही कुर्सी पर बैठे रहना और सारे हुक्म मेरे चलेंगे। इस तरह हम मज़े की ज़िंदगी गुजारेंगे। बोलो, मंजूर है? वो कुछ देर तक सोचता रहा और फिर बोला, ठीक है, मुझे मंजूर है। ये सुनकर सिपा सलार के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। सुबह का सूरज तलू हुआ। चारों तरफ परिंदों की आवाज़ चहचहाने लगी। बादशाह सलामत बेदार हुए तो शख्स ने उनके लिए नाश्ते का इंतज़ाम किया। सिपा सलार ने आंखों ही आंखों में उस शख्स को इशारा किया। उस पर उसने इस बात पर सर हिला दिया। फिर उसने सिपा सलार और बादशाह को कहवा पेश किया, देखो, मैं इन कपड़ों में बिल्कुल बादशाह लग रहा हूँ ना? सिपा सलार ने नज़र भर कर उसे देखा और खुश होते हुए बोला, अरे वाह, तुम तो बिल्कुल असली बादशाह ही लग रहे हो। फिर उसने फौरन अपनी बाईं तरफ देखा तो बादशाह को गरीब के कपड़ों में मलबूस बेहोश पाया। सिपा सलार ने कहा, तुमने बहुत अक्लमंदी का फैसला किया है। बादशाह को हम इधर ही भटकने के लिए छोड़ देते हैं। अब हम महल में राज करेंगे। चलने की तैयारी करो, रास्ता तो तुम्हें मालूम ही है। यह कहकर दोनों घोड़े पर सवार हुए और महल की तरफ रवाना हो गए। महल पहुंचकर सिपा सलार ने उससे कहा, आज शाम को जब दरबार लगेगा तो तुम वजीर खास को उसके मुनसब से हटाकर गिरफ्तारी का हुक्म दे दोगे और उसकी वजह ये बताओगे कि उसने आपकी अदम मौजूदगी में मुल्की निज़ाम को सही तौर पर नहीं संभाला है, और फिर वज़ीर ख़ास के ओहदे के लिए हमारा नाम तजवीज़ करोगे। वो बोला, ठीक है, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूँगा, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि काम हम कल करेंगे ताकि कोई शक न कर सके। ठीक है, सिपा सलार ने कहा, कल शाम को ये काम हो जाए। ये कहकर सिपा सलार चला गया। शाम को दरबार लगा। आज दरबार में मामूल से ज़्यादा अफराद थे। दरबार में तमाम लोग बादशाह का इंतज़ार कर रहे थे। बादशाह सलामत दरबार में तशरीफ़ लाए और शाही कुर्सी पर बैठते हुए बोले, आज हम एक अहम फैसला सुनाने जा रहे हैं। वो ये
کہ ہم ایک غدار کو اس کے انجام تک پہنچائیں گے۔ یہ سن کر دربار میں ایک شور سا ہونے لگا، سب آپس میں خسر پسر کرنے لگے، جبکہ سپہ سالار مسکراتے ہوئے وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ کون ہے وہ غدار؟ عالم پناہ ایک وزیر نے پوچھا۔ بادشاہ نے ایک نظر دربار پر ڈالی اور پھر اپنا ہاتھ اٹھا کر وزیر خاص کی طرف اشارہ کیا۔ یہ دیکھ کر وزیر خاص کے پسینے چھوٹ گئے۔ پھر اچانک بادشاہ کا ہاتھ سپہ سالار کی طرف اٹھا اور وہ چیخے، وہ غدار سپہ سالار جابر ہے۔ یہ سن کر دربار میں ایک سکتہ طاری ہو گیا۔ سپہ سالار چیخا، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں عالم پناہ؟ یہ کہہ کر وہ بادشاہ کے قریب آیا اور سرگوشی میں بولا، یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ وزیر خاص کو ہٹانے کا کہا تھا تم سے، اور تم یہ کون سا کھیل کھیل رہے ہو؟ ابھی میں سب کے سامنے تمہاری حقیقت بتا دوں گا کہ تم بادشاہ نہیں بلکہ اس کے ہم شکل ہو۔ بادشاہ مسکرایا اور بولا، تمہیں ابھی معلوم ہو جائے گا کہ حقیقت کیا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اشارہ کیا۔ سپاہی ایک شخص کو دربار میں لائے۔ سپہ سالار کی نظر جیسے ہی اس پر پڑی تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ وہ بادشاہ کا ہم شکل تھا۔ وہ کبھی بادشاہ کو اور کبھی ہم شکل کو دیکھتا۔ بادشاہ نے سپہ سالار سے کہا، تم حیران ہو رہے ہوگے کہ یہ سب کیا ہے، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ اصل بادشاہ میں ہی ہوں، اور وہ میرا ہم شکل غریب انسان ہے جسے تم میری جگہ بادشاہ بنانے آئے تھے۔ جب تم نے اس شخص سے اپنے ساتھ مل جانے کی بات کی اور میرے خلاف یہ سازش کی تو بظاہر تو وہ شخص مان گیا تھا، مگر اس کے ایمان نے اسے ایسا نہیں کرنے دیا۔ اس نے مجھے بے ہوش کرنے کی بجائے تمہیں قہوے میں کچھ ملا کر بے ہوش کر دیا اور مجھ سے اس نے ساری حقیقت بیان کر دی۔ پھر جب تمہیں ہوش آیا تو وہ خود جھوٹ موٹ کا بے ہوش ہو گیا تاکہ تم اسے بادشاہ سمجھو۔ اس نے مجھے واپسی کا راستہ بھی سمجھا دیا تھا تاکہ میں محل آسانی سے پہنچ سکوں۔ سپہ سالار حیرانگی سے یہ سب سن رہا تھا۔ پھر بادشاہ اپنے ہم شکل سے مخاطب ہوئے، اے نیک انسان، کیا تم بتانا پسند کرو گے کہ تم سپہ سالار کے ساتھ مل کر بادشاہ بن کر آرام کی زندگی گزار سکتے تھے؟ پھر تمہارا ارادہ کیسے بدل گیا؟ وہ بولا، دراصل حضور اعلیٰ، ایمان سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہوتی۔ میں اپنی مختصر زندگی کے لیے آخرت خراب نہیں کر سکتا، اور ویسے بھی آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے یہ انسان تو بعد میں مجھے بھی مروا سکتا ہے، اور ویسے بھی بے ایمانی کے سونے کے نوالے سے ایمانداری کی ایک وقت کی روٹی بہتر ہے۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گیا۔ بادشاہ سلامت بولے، لے جاؤ اس سپہ سالار کو اور اسے زندان میں ڈال دیا جائے۔ سپاہی سپہ سالار کو گھسیٹتے ہوئے لے گئے۔ بادشاہ نے شخص کو کافی انعام و اکرام سے نوازا اور حکم دیا کہ اس کے رہنے کے لیے ایک گھر کا بھی انتظام کیا جائے اور اسے اس کی ایمانداری کے صلے میں معقول ماہانہ وظیفہ جاری کر دیا جائے۔ یہ تھی اس کی ایمانداری کا تحفہ جو کہ اس نے اس وقت دکھائی۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ہم پھر حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ ایک نئی کہانی لے کر۔ اللہ حافظ۔